अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल है वाल है, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। तमाम सुनने वालों को चैनल पर खुश आमदीद, और वो लोग जो पहली बार चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं या कभी कभी आते हैं, आप सबके नॉलेज में इजाफ़ा करती चलूँ कि मेरा एक और चैनल भी है जिसका नाम है निगहत डायरी, और वहाँ पर आपको नावल के साथ साथ बहुत अच्छी अच्छी शायरी और इक़्तिबासात भी सुनने को मिलते हैं। तो जाइए उसे विज़िट कीजिए, और अगर चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं जो है दोनों चैनल पर तो शॉर्ट्स अपलोड नहीं कर पाती हूँ, अलबत्ता दूसरे चैनल पर अक्सर अपलोड करती रहती हूँ, और शायरी के साथ साथ इक़्तिबास होते हैं, कुछ रैंडम वीडियोस भी होती हैं ऐसे ही, कभी कुकिंग की, कभी मौसम की। तो आप लोगों को अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। इस नावल की फरमाइश हमसे की है सैफुल्ला और रंजना गुप्ता जी ने। कहानी का नाम है रेगज़ार तमन्ना, मुसन्निफ़ा है माहा मलिक, और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 16। मुनीसा बेगम अनीका के करीब चली आईं। वो रिसीवर थामे गुमसुम सी कुछ सोच रही थी। क्या बात है अनीका, किसका फ़ोन था? अनीका ने चौंक कर उनकी सिमत देखा, फिर गहरी सांस भरते हुए रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। इबाद भाई का। इबाद का? मुनीसा बेगम मुस्कुरा दी। क्या कह रहा था? कह रहे थे कि अनीका ने एक मरतबा फिर उलझकर उनकी सूरत देखी। उनके साथ एक लड़की भी हमारे घर आ रही है। मुनीसा बेगम बेइख्तियार ही एक कदम पीछे हटी थी। लड़की आ रही है? इबाद के साथ? कौन है वो लड़की? ये तो उन्होंने नहीं बताया, वो बहुत जल्दी में थे। अनीका होंठ काटने लगी। या अल्लाह खैर। मुनीसा बेगम ने दिल पर हाथ रख लिया। ये क्या माजरा है? क्यों आ रही है वो लड़की? तुमने पूछा तो होता। मैं क्या पूछती अम्मी, मैंने बताया ना, वो बहुत उजलत में थे। उन्होंने बस इतना कहा कि अम्मी को बता देना मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ एक लड़की भी आ रही है, उसके लिए बेडरूम वगैरह तैयार करवा दें। अनीका, मुझे तो बहुत फ़िक्र हो रही है। मुनीसा बेगम परेशानी से उसे देखने लगी। मुझे तो सिर्फ ये ख्याल सता रहा है कि परसों आपी की मेहंदी और उससे अगले दिन बारात है। पता नहीं ये इबाद भाई को ऐसे मौका पर क्या सूझी है। वो पेशानी मसलने लगी। मुनीसा बेगम अब बेहद तशवीश का शिकार थीं। कराची जाने वाली ट्रेन की आमद का ऐलान हो रहा था, तभी दूर से इबाद और बारी तेज़ी से आते हुए नजर आए। तराना की जान में जान आई। कहाँ रह गए थे आप लोग? मैं तो डर ही गई थी। आप तो नहीं डरी थी? इबाद मुस्कुराकर रबिया से पूछने लगा। रबिया ने नज़रें झुका लीं और आंसुओं का रेला रोकने के लिए होंठ काटने लगी। हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है रबिया। इबाद उसकी कैफियत भांप कर टिकटें देखने लगा। ट्रेन दूसरे प्लेटफार्म पर आ रही है, जल्दी चलें। रबिया तराना से लिपट कर रो दी। तराना भी रहा सहा हौसला हार बैठी। दोनों ज़ारो कतार रोने लगी थीं। इबाद और बारी इस रिक्कत आमेज़ मंजर से मुतासिर होकर एक दूसरे से गले मिलने लगे। चांदनी रात में सफ़ेद झाग बनाती मुँह जोर बुलंदो बाला लहरों का नज़ारा मशहूर कुन था। एकान खामोशी से सामने फैले हुए समंदर को देख रही थी। फिर उसे एहसास हुआ कि बराबर में खड़ा आशिर भी ज़रूरत से ज़्यादा खामोश था। काफ़ी देर से उसने एकान को मुखातिब ना किया था। एकान ने गर्दन मोड़कर आशिर को देखा। वो भी उसी की तरह किसी मामूल की मानिंद पलकें झपकाए बगैर लहरों को देख रहा था। आशिर, वो नरम आवाज़ में बोली। आशिर चौंक उठा। उसने एकान को देखा और मुस्कुरा दिया। फिर वो पैकेट में से सिगरेट निकालकर सुलगाने लगा। कहो, काफ़ी देर बाद वो बोला था। क्या कह रही थी? ये तुम किन सोचों में गुम रहने लगे हो? वो शिकायतन बोली। जब से तुम आए हो मैं महसूस कर रही हूँ कि तुम कुछ बदल से गए हो। आशिर हंस दिया। उसने एकान की कमर के गिर्द बाजू हमायल करके उसे खुद से करीब कर लिया था। फिर एक कश लगाकर उसने धुआं बाहर निकाला। और ये सिगरेट क्यों इस कदर पीने लगे हो तुम? एकान भी ना गई। जब देखो प्रेशर कुकर की तरह फूं फूं करते रहते हो। किस बात का प्रेशर है? आशिर ने बेइख्तियार ही कहकहा लगाया था। उसने जलता हुआ सिगरेट एक तरफ उछाल दिया और एकान को शरारती नज़रों से देखने लगा। बस अब खुश मेम साहब। बाई द वे, ये तुम मिट्टी की हांडी की तरह चुपके चुपके क्यों दहके जाती हो? किन अंदेशों का शिकार हो मोहतरमा? बार बार मुझे बदलने का ताना दे रही हो। अरे बाबा, मैं वही हूँ, तुम्हारा आशिर, अव्वल व आखिर तुम्हारा। दोनों साथ साथ चलने लगे थे। मैं बच्चों को अम्मा के पास छोड़कर आई थी कि जी भरकर अपने दिल की बातें करेंगे, हर फिक्र और अंदेशे से बेपरवाह बेनियाज होकर। लेकिन जनाब को मराकबे से फुर्सत नहीं। ऐसा लग रहा है जैसे तिब्बत के पहाड़ों से उतर कर आए हो। आशिर फिर हंस दिया था। बस अब हंसे जाओ। एकान मजीद जल गई।
कहने सुनने को तो कुछ रहा नहीं ना। पहले आते थे तो तुम्हारी बातें ख़त्म होने का नाम नहीं लेती थी, और अब सिर्फ मेरी बातों पर हंसते रहते हो जैसे किसी बच्ची को बहला रहे हो। एकान यार, क्या हो गया है तुम्हें? तुम बहुत चिड़चिड़ी हो गई हो। उलझने की आदत तो खैर तुम्हें पहले भी थी, लेकिन पहले किसी किसी बात पर उलझा करती थी। अब तो बेबात ही उलझने लगी हो। उसके अंदाज में कतरे बरहमी दर आई थी। एकान यकलख्त खामोश हो गई। आशिर को भी माहौल में घुलने वाली तलखी का एहसास हो गया। चलो विलेज चले, बुफे डिनर करते हैं, वो मुलायमत से बोला। एकान ने पलकों पर चमकती नमी को छुपाने के लिए मुंह मोड़ लिया था। शोर मचाती ट्रेन तेज़ी से मंजिल की जानिब महवे सफ़र थी। इबाद ने एक निगाह रबिया के सोते हुए चेहरे पर डाली, फिर मुस्कुरा दिया। वो हद दर्जा परेशान नज़र आ रही थी। रबिया, वो आहिस्तगी से बोला। रबिया ने सर उठाकर उसे देखा। टेक इट ईजी, तुम बहुत ज़्यादा घबरा रही हो, रिलैक्स। इबाद भाई, हम कहाँ जाएंगे? वो कुछ सोचकर गोया हुई थी। कहाँ जाएंगे? मैं कुछ समझा नहीं। वो हैरत से उसे देखने लगा। अरे भाई, हम अपने घर जाएंगे। वहाँ मेरी अम्मी हैं, मेरी 2 बहनें हैं, एक प्यारा सा क्यूट सा भांजा है। रबिया कुछ देर के लिए खामोश हो गई। क्या सोच रही हो रबिया? इबाद को उसकी ज़हनी कशमकश का अंदाज़ा था। इबाद भाई, मैं किसी का सामना नहीं करना चाहती, वो रूंधे लहजे में बोली। किसी का भी नहीं। अब अपने घर जाने से पहले मुझे किसी हॉस्टल में। आवाज़ रुंध जाने पर वो खामोश हो गई थी। फिर कुछ देर उसे खुद पर काबू पाने में लगी। पैसे हैं मेरे पास, वो फिर गोया हुई। चंद माह तक अपना खर्च उठा सकती हूँ, फिर मैं कोई नौकरी कर लूँगी। रबिया, इबाद तासुफ से बोला। ये तुम कैसी बातें कर रही हो? अपना घर होते हुए मैं तुम्हें हॉस्टल में छोड़ दूँगा? शायद तुम अब तक मुझ पर भरोसा नहीं कर पाई। इबाद भाई, रबिया तड़प उठी। खुदा के लिए ऐसा तो मत कहें। मैंने इस दुनिया में मोहब्बत सिर्फ चंद एक लोगों से पाई है, और आप उन लोगों में शामिल हैं। फिर तुमने ऐसा क्यों कहा? इसलिए इबाद भाई कि मैं लोगों के सवालों के जवाब नहीं दे सकती। मैं कौन हूँ, कहाँ से आई हूँ, मेरे माँ बाप, बहन भाई, रिश्तेदार सब कौन हैं, कहाँ हैं, मैं किसी भी सवाल का जवाब नहीं दे सकती। उसने सर झुकाकर हाथों से चेहरा ढांप लिया। इबाद चंद लम्हों के लिए सोच में पड़ गया। कोई तुमसे कुछ नहीं पूछेगा रबिया, ये मेरा तुमसे वादा है। तुम्हारा हवाला सिर्फ इतना होगा कि तुम मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त की बहन हो। ये काफ़ी नहीं है इबाद भाई। इंसान के लिए रिश्तों का हवाला ज़रूरी है, ख़ुसूसन लड़की के लिए। वो मायूसी से बोली। इंसानियत का रिश्ता हर रिश्ते से बड़ा है रबिया। मोहब्बत, खलूस, रवादारी, ये सब इंसानियत के रिश्ते से आती खुशबू के नाम हैं, और मेरे घर के अफराद में तुम्हें ये खुशबू मिलेगी। मेरी बात का यकीन करो। इबाद भाई, मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से आप किसी मुश्किल का शिकार हों। मेरा आपके साथ आपके घर जाना बहुत से वसवसों को जन्म दे सकता है। आप समझने की कोशिश कीजिए। मैं समझ रहा हूँ रबिया, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें इस बेमुरव्वत दुनिया के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकता। इंसान के लिए अगर रिश्तों का हवाला ज़रूरी है, तो फिर यह हवाला तुमसे हर जगह तलब किया जाएगा। और अगर तुम अपने पिछले रिश्तों को अपना हवाला बनाना नहीं चाहती, तो नए रिश्ते बनाओ रबिया। मोहब्बत और खलूस कामयाब सही, लेकिन नायाब नहीं है। इबाद भाई, क्या कहूँगी आपके घर वालों से? क्या बता सकूँगी उन्हें अपने बारे में? मैंने कहा ना, तुम मेरे एक अच्छे दोस्त की बहन हो, जो चंद नागज़ीर वजूहात की बिना पर तुम्हारी ज़िम्मेदारी मेरे स्पुर्द करके बाहर चला गया है। और बस, इससे आगे तुमसे कोई कुछ भी नहीं पूछेगा, ये मेरा तुमसे वादा है। अपने घर वालों को मैं खुद समझा दूँगा। वैसे भी मेरी माँ, मेरी बहनें बहुत अच्छी हैं, तुम उनसे मिलकर तो देखो। यकीनन होंगी, उनसे मिले बगैर भी मैं जानती हूँ। रबिया पहली मर्तबा मुस्कुराई। उसके दिल को जैसे करार सा आ गया था। उसने मुतमईन होकर अपना सर सीट से टिका लिया और आंखें मूंद ली। हाशिम ने अपने सामने सजे हुए जेवरात पर एक मायूस सी निगाह डाली थी। सेल्समैन ने काउंटर पर मुख्तलिफ डिज़ाइन के जेवरात का अंबार लगा दिया था, लेकिन हाशिम की बेचैन मतलाशी निगाह को कोई भी चीज़ मुतमईन ना कर पाई थी। राफे ने ठंडी सांस भरते हुए पेप्सी का घूंट भरा। ये मैंने कोल्ड ड्रिंक का नहीं, सब्र का घूंट भरा है मियाँ रांझे। फिर वो बोला, वरना दिल तो तेरा गला घोंटने को चाह रहा है। 2 घंटे 40 मिनट हो चुके हैं यहाँ कदम रंजा फरमाए। उस सेल्समैन से शर्मिंदगी महसूस कर रहा हूँ मैं। बेचारा अली बाबा से ज़्यादा ख़जाना उठा लाया है अपने आहनी सेफ से, और तू है कि। हाशिम ने उसे घूरा। जब अपनी दुल्हन के लिए ज़िंदगी का पहला तोहफ़ा ढूंढने निकले तो मेरी इस कैफियत को याद करना। फिर तुझे अपने आप से शर्मिंदगी होगी कि तूने मेरे जज्बात को समझने में गलती की थी। अबे यार, कोई भी चीज़ उठा ले इस ढेर से, ये अंगूठी या वो ब्रेसलेट, ये गुलूबंद भी बुरा नहीं।
ये इतना भारी गुलूबंद मुँह दिखाई में दे दूँ? हाशिम चिढ़ गया। यार शायर, आज तेरे नाजुक एहसासात कहाँ जा सोए हैं? मैं खुद 4 दिन से नहीं सोया, उसने जमाई ली। शादी तेरी है, ख्वारी मेरी। दोस्तों के लिए ख्वारी ऐन सआदत है। हाशिम उसकी हालत से बेनियाज शो केस में ताका झांकी करने लगा। फिर यकायक उसकी नज़रों में चमक सी आ गई। यार राफे, ये इस लॉकेट पर पहले निगाह नहीं पड़ी, ज़रा देखना। सेल्समैन ने दिल की शक्ल का नन्हा सा लॉकेट निकालकर उसके सामने रख दिया। हाशिम ने शौक से लॉकेट उठाकर देखा। ब्यूटीफुल। फिर वो बोला, बस ठीक है, मुझे यही चाहिए। सोने का दिल हीरे के हमरा। राफे ने तबसरा करके फिर एक जमाई ली। वेरी गुड। दिल तो हमारा सोने का ही है। हाशिम ने दांत निकाले और उनकी मोहब्बत इसमें हीरे की मानिंद दमक रही है। गोया मुकम्मल इस्तिआरा हाथ लग गया जज्बात के इजहार का। यार हाशिम, राफे बोला, कभी कभी मेरा जी चाहता है काश मैं डॉक्टर शहला होता। हाशिम ने ज़ोरदार कहकहा लगाया, फिर जगह का एहसास करके एकदम झींप गया। सिगरेट सुलगाकर उसने सोचती हुई नज़रों से घड़ी की जानिब देखा। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। एकान शावर ले रही थी। वो सोने से कबल शावर लेने की आदी थी, वरना उसे नींद नहीं आती थी। आशिर ने बेचैनी से पहलू बदला। उसे एकान की बातें याद आने लगीं। न जाने क्या तब्दीली आ गई थी उसके रवैये में, वो खुद समझ नहीं पाया था। लेकिन एकान की छठी हिस्स ने आखिर कौन सी बात महसूस की थी, ये वो समझने से कासिर था। उसके मोबाइल की बीप बजी तो वो बुरी तरह से चौंका। मोबाइल पर वो टून बज रही थी जो उसने सिर्फ एक मखसूस नंबर के लिए सेट की हुई थी। वॉशरूम में पानी गिर रहा था और मध्यम सुरों में एकान की गुनगुनाहट भी सुनाई दे रही थी। आशिर ने जल्दी से कॉल रिसीव की। हेलो। हाय डार्लिंग। दूसरी जानिब जैसे आह भरी गई थी। मैंने तुमसे कहा था लीज़ा कि फ़ोन ना करूं। वो इत्मीनान से उसकी बात काट कर बोली। लेकिन क्या करूं आशिर, मेरा दिमाग तुम्हारा ताबेदार है और दिल बागी। लीज़ा प्लीज़, वो बेबसी से बोला, मेरे लिए मुश्किलात मत खड़ी करो। डोंट वरी डार्लिंग, मैं तो सिर्फ तुम्हें छेड़ना चाह रही थी। पाकिस्तान के टाइम के मुताबिक रात के 12 बज रहे हैं ना। मैं तो चेक कर रही थी कि तुम क्या कर रहे हो। वो शरारत से हंसी। शट अप लीज़ा, वो गुर्राया। ओके डार्लिंग, तुम अकेले हो, मैं अब आराम से सो पाऊँगी। बाय द वे, कहाँ है वो? वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ आना बंद हो गई थी। आशिर ने सन्नाटा महसूस किया। ओके बाय, वो जल्दी से बोला, और अब फ़ोन मत करना। उसने मोबाइल ऑफ कर दिया। वॉशरूम से निकलती एकान ने मुस्कुराकर उसे देखा। किसे डांट रहे हो? क्या? वो गड़बड़ा गया। किससे कह रहे हो कि अब फ़ोन मत करना? वो गीले बाल तौलिया से रगड़ती उसके मुकाबिल आ बैठी। अपने एक दोस्त से। क्या किया है बेचारे ने? एकान ने हैरान निगाहों से उसे देखा। आशिर उसे गौर से देख रहा था। वो मुस्कुरा दिया। फिर उसने हाथ बढ़ाकर एकान का हाथ पकड़कर खींचा और उसे खुद से करीब कर लिया। मेरे इस कीमती वक्त में मुदाखलत की उसने, जो मैं हरगिज़ नहीं चाहता। एकान ने बुरा सा मुंह बनाकर अपनी नाक पर गीला तौलिया रख लिया। सिगरेट की बू आ रही है। तुमने फिर सिगरेट पी है? तुम्हारी जुल्फ़ों की खुशबू में अभी सब कुछ गुम हो जाएगा। आशिर ने तौलिया लेकर दूर उछाल दिया। पहियों की गड़गड़ाहट की आवाज़ मध्यम होते होते बिल्कुल थम गई। इबाद ने चेहरे पर से अखबार उठाया और नींद भरी आंखों से रबिया को देखने लगा, जो हथेलियां मसल रही थी। रबिया, हमारी मंजिल आ गई है, इबाद ने खड़े होते हुए कहा। जी इबाद भाई, वो धीरे से बोली। मैं कुली वगैरह देखता हूँ, तुम्हें भूख लगी होगी, कुछ ले लूँ या फिर घर चलकर खाएं? अम्मी ने मज़े मज़े की चीज़ें बनाई होंगी। जी ठीक है, घर ही चलकर खाएंगे, रबिया ने उसका दिल रखने को कहा, वरना फिल वक्त उसे बिल्कुल भी भूख महसूस ना हो रही थी। उसके दिलो दिमाग एक मरतबा फिर इज़्तिराब का शिकार थे। कुछ देर बाद वो प्लेटफार्म पर खड़े थे। इबाद इधर उधर देख रहा था। किसे देख रहे हैं? रबिया ने थोड़ी देर बाद पूछा। अपने एक दोस्त को, मैंने उसे लाहौर से फ़ोन कर दिया था, वो हमें लेने आएगा। लो, वो आ भी गया। इबाद चंद कदम आगे बढ़ा। रबिया की नज़रों ने उसका ताक़ुब किया। सामने से एक खूबरू नौजवान मुस्कुराते हुए चला आ रहा था। इबाद उससे बगलगीर हो गया। फिर वो उसे लिए हुए रबिया के पास चला आया। ये रबिया है, मेरे एक दोस्त की बहन है और मेरे लिए भी छोटी बहन जैसी है। वो अपने दोस्त से उसका तारुफ करवाने लगा। और रबिया, ये फराज है, मेरा बहुत अच्छा दोस्त। इत्तेफाक की बात यह है कि हम दोनों कराची में रहते हैं और हमारी दोस्ती लाहौर में हुई। ये पिछले साल ही लाहौर से यहाँ कराची आया है। फराज मुस्कुराती नज़रों से उसे देख रहा था। रबिया ने भी धीरे से मुस्कुराकर सर हिलाया। चलें? फराज ने कुली को सामान उठाए खड़ा देखकर पूछा। बिल्कुल जनाब, इबाद ने कदम बढ़ा दिए। गाड़ी एक खूबसूरत बंगले के सामने जा रुकी थी। रबिया ने शीशे से बाहर झांका
اور سفید ماربل سے بنے بنگلے کو دیکھ کر اس کا دل پھر انجانے خدشات کا شکار ہو کر دھڑکنے لگا۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کے ہاتھ بالکل برف کی طرح سرد ہو رہے تھے۔ عباد اور فراز گاڑی سے سامان نکال رہے تھے۔ پھر عباد نے اس کی جانب کا دروازہ کھولا۔ کیا بات ہے ربیہ، تمہیں کہیں اور جانا ہے کیا؟ وہ شگفتگی سے پوچھ رہا تھا۔ ربیہ گاڑی سے اتر آئی۔ اپنے گھر تک پہنچ کر عباد کے انداز میں بے حد تازگی اور مسرت در آئی تھی جو اس کی ایک ایک حرکت سے ظاہر ہو رہی تھی۔ اس کا سکون اور اطمینان محسوس کر کے ربیہ کے اندر ایک ہوک سی اٹھی۔ یہ سکون اور اطمینان اس کی قسمت میں کہاں پوشیدہ تھا، وہ قطعاً لا علم تھی۔ وہ لوگ آگے بڑھے۔ عباد نے باڑ کے ساتھ بنا ہوا لکڑی کا چھوٹا سا گیٹ کھولا اور وہ لوگ اندر داخل ہو گئے۔ پورچ میں 2 گاڑیاں کھڑی تھیں۔ سائڈ میں بنے چھوٹے سے لان میں خوشنما پھولوں کی بہتات تھی۔ ہری بھری بیلیں دیواروں پر بہت اوپر تک جا پہنچی تھیں۔ اس لمحے ربیہ کے دل کی گہرائیوں سے دعا نکلی تھی کہ باہر سے وہ گھر جس قدر پرسکون اور خوشنما دکھائی دیتا ہے، اس کے اندر بھی اسی طرح حقیقی مسرت اور سکون کا بسیرا ہو۔ وہ لوگ سیڑھیوں تک پہنچے تھے، تبھی لکڑی کا مضبوط دروازہ واہ ہوا اور ایک شفیق سی خاتون کا چہرہ دکھائی دیا۔ ربیہ اپنی جگہ ہی رک گئی۔ خاتون چند قدم آگے بڑھی۔ ان کی نظریں ربیہ پر ہی جمی ہوئی تھیں۔ وہ یک ٹک اسے دیکھے جا رہی تھی۔ سفید لباس میں ان کا سراپا بے حد پروکار اور شائستہ نظر آتا تھا۔ سفید دوپٹے کے حالے میں ان کا سانولا چہرہ محبت کی نرمی اور شفقت کے احساس سے معمور تھا۔ پھر بھی ان کی نظروں میں تشویش کی لہر سی تھی جسے ربیہ نے اتنی دور سے بھی محسوس کر لیا تھا۔ امی، عباد نے ایک ہی جست میں سیڑھیاں پار کی تھیں۔ منیسا بیگم نے محبت سے اس کی پیشانی چومی تھی۔ ربیہ بھی آہستگی سے آگے بڑھی۔ السلام علیکم، وہ مدھم انداز میں بولی۔ منیسا بیگم نے عباد سے الگ ہو کر اسے دیکھا، چند لمحے دیکھتی رہیں، پھر مسکرا دیں۔ وعلیکم السلام، وہ بولی۔ ربیہ نے دیکھا ان کی آنکھوں کی ساری تشویش محبت اور اپنائیت کی لہروں میں بہہ گئی تھی۔ انہوں نے اسے شانوں سے تھام کر اپنے مقابل کیا، پھر بہت محبت سے اس کی پیشانی چوم لی۔ جیتی رہو، اللہ تمہارے نصیب بلند کرے۔ ماشاء اللہ، بہت پیاری بچی ہو۔ کیا نام ہے تمہارا؟ ربیہ، وہ دھیرے سے بولی۔ اس کے تڑپتے پھڑکتے دل پر محبت کا نرم گرم ہاتھ آ کر ٹھہر گیا تھا۔ ربیہ کو ازحد سکون محسوس ہوا۔ ماشاء اللہ، اپنے نام کی طرح ہی اجلی اور خوبصورت ہو۔ انہوں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ السلام علیکم آنٹی۔ فراز سامان سے لدا پھندا چلا آ رہا تھا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو۔ عباد بیٹا، کچھ خیال کرو، سب کچھ اس غریب کو تھما دیا ہے۔ ایویں اس کو غریب نہ کہیں امی جی، یہ بہت امیر ہے، عباد اطمینان سے بولا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ تم مجھے اپنا پرسنل ملازم سمجھتے ہو۔ فراز نے اس کا بیگ پٹکا۔ عباد ہنس دیا۔ چلو سب لوگ اندر آؤ، انیکا اور شہلا ناشتہ تیار کر رہی ہیں، منیسا بیگم نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ عباد اور فراز سامان اٹھانے لگے۔ منیسا بیگم ربیہ کے شانوں کے گرد بازو پھیلائے اسے اپنے ساتھ لیے اندر داخل ہوئیں۔ کچن سے نکلتی انیکا وہیں ٹھہر گئی تھی۔ آپ بھی؟ پھر اس نے پکارا۔ شہلا بھی کچن سے نکل آئی۔ آؤ، منیسا بیگم نے ربیہ کو پیار سے دیکھا۔ اپنی بہنوں سے ملو۔ ربیہ آگے بڑھی، شہلا اور انیکا بھی آگے بڑھیں۔ پھر وہ دونوں بے حد گرم جوشی سے ربیہ سے ملی۔ ہم لوگ کل سے سوچ رہے ہیں کہ نہ جانے عباد بھائی کے ساتھ کون آ رہا ہے۔ تمہیں دیکھ کر ساری تشویش خوشی میں بدل گئی ہے نا امی؟ انیکا کے چہرے پر بے حد نرم سا تاثر تھا۔ اس نے منیسا بیگم کو دیکھا جو اس کی بات سن کر مسکرا دی تھی۔ ہاں، میں ربیہ سے مل کر واقعی بہت خوش ہوئی ہوں۔ نہ جانے کیا بات ہے اس میں، ایسا لگتا ہے جیسے یہ ہماری اپنی ہو۔ بالکل ٹھیک کہا امی آپ نے، شہلا مسکرائی۔ میں بھی یہی سوچ رہی تھی۔ آپ جا رہی ہیں نا، اس لیے میں ایک اور بہن لے آیا، عباد ان لوگوں کے قریب آتے ہوئے خوش دلی سے بولا۔ بہت اچھا کیا، شہلا کھل کر مسکرا دی۔ اور یہ تو اتنی چھوٹی سی لگتی ہے کہ اس سے تو تمہارے بھانجے نے بھی فوراً سے دوستی کر لینی ہے۔ عباد بے ساختہ مسکرا دیا۔ لیکن وہ ہے کہاں؟ سو رہا ہے، منیسا بیگم بولی۔ ناشتہ کر لو تو اسے جگا لینا۔ سب لوگ ڈائننگ ٹیبل کی جانب بڑھ گئے تھے۔ ربیہ کو بے حد سکون کا احساس ہوا تھا۔ اسے اچانک ہی بھوک محسوس ہونے لگی تھی۔ کل شام ابیہ کو مائیوں بٹھائیں گے، ساتھ ہی رسم مہندی بھی ہے، پرسوں نکاح ہے۔ انیکا ربیہ کو پروگرام سے آگاہ کر رہی تھی۔ شہلا خاموشی سے بیٹھی مسکرا رہی تھی۔ کل مائیوں، کل ہی مہندی، پرسوں نکاح؟ ربیہ نے حیرانی سے شہلا کو دیکھا تھا۔ دلہن کو تو کم از کم 1 ہفتہ پہلے مائیوں بٹھاتے ہیں۔ ہاں بٹھاتے تو ہیں، پر یہ ہماری اپیا انگریز نہ ہوئی خیر سے۔ انیکا نے ناک بھون چڑھائی۔ کل بھی دیکھو کون کون سے آرڈر پاس کرتی ہیں۔ ان کی مائیوں کا تو صرف نام ہوگا، اپٹن تو میں اور تم ہی لگا لیں گے۔ انہیں تو الرجی ہو جاتی ہے اپٹن سے۔ ربیہ مسکرا کر شہلا کو دیکھنے لگی۔ انہیں کسی چیز کی ضرورت بھی تو نہیں ہے، وہ بولی۔
बस अब तुम इन्हें ज़्यादा मत सराहो, वरना ये परसों तैयार होने से भी मुनकिर हो जाएंगी कि मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं। अनीका मेहंदी के लिए पीतल की कटोरियाँ और थालियाँ देख रही थी, जो वो ख़ास तौर पर ख़रीद कर लाई थी। कम ऑन अनीका, कितना बोलती हो तुम, शहला ने उसे घूरा। बैलेंस करना है ना मामला, आप जो गूंगे का गुड़ शौक से खाती हैं। रबिया हंसती, उसे बहनों की नोक झोंक और उसमें छुपी मोहब्बत का एहसास लुत्फ़ दे रहा था। उसी वक्त इबाद और उमर दौड़ते भागते कमरे में दाखिल हुए थे। दोनों हंस रहे थे। माँ, उमर शहला के गले में बाजू डालते हुए ज़ोर से बोला। मेरा बेटा, शहला ने उसे मोहब्बत से चूमा। रबिया लम्हा भर के लिए शशता रह गई। उसे यह तो इल्म था कि इबाद का एक भांजा है, लेकिन अपनी सोचों में उसने अभी तक इस बात पर गौर ना किया था कि उमर की माँ कौन हो सकती है। अब इस वक्त उसे अचानक ही इल्म हुआ था कि शहला एक बच्चे की माँ भी है। देखो, आपकी एक खाला जानी और आ गई हैं, इनसे मिलो। रबिया खाला हैं आपकी। शहला उमर को उससे मुतारफ़ करवा रही थी। उमर उसके करीब चला आया और कुछ हैरत और शौक़ से उसे देखने लगा। रबिया ने मुस्कुराकर हाथ बढ़ाया। उमर ने उसका हाथ कदरे झिझकते हुए थामा तो रबिया ने उसे खुद से करीब कर लिया। उसने बेइख्तियार ही उसका गाल चूम लिया। बहुत प्यारे हो तुम, क्या नाम है तुम्हारा? उमर। वो मुस्कुराया। आप मेरी खाला जानी हैं? रबिया ने इस बात में सर हिला दिया। आप कहाँ से आई हैं? रबिया लम्हा भर के लिए खामोश हुई थी। दीगर अफराद ने अब तक उससे कोई इस्तफसार ना किया था, लेकिन अब उमर के सामने उसे अचानक ही अंदाज़ा हुआ था कि बच्चे के सवालात बहुत आगे तक जा सकते थे। अल्लाह ताला के पास से। इबाद ने आगे बढ़कर उमर को अपनी जानिब खींच लिया। अल्लाह ताला के पास से? उसने हैरानी से रबिया का जायज़ा लिया। ये इतनी बड़ी होकर भी अल्लाह ताला के पास ही रुकी हुई थी। वो लोग बेसाख्ता ही हंस दिए। मुनीसा बेगम कमरे में दाखिल होते हुए मुस्कुराई थी। बचकर रहना रबिया, ये तुम्हारा दिमाग खा जाएगा। शहला ने उसे खबरदार किया। जैसे अपिया का खा गया है। हमारी अपिया बगैर दिमाग की हैं, इबाद हंसते हुए बोला। शहला ने उसे एक चपत लगाई और ख़ुद भी हंसने लगी। माहौल बहुत खुशगवार था। रबिया के इत्मीनान में लम्हा बलम्हा इजाफा हो रहा था। आप मेरी दोस्त बनेंगी? उमर फिर उसके पास चला आया। क्यों? रबिया ने मुस्कुराकर उसकी पुरशौक निगाहों में झांका। खाला से दोस्त बना रहे हो? खाला जानी तो डांटती है ना, आप खाला बन गई तो आप भी डांटेंगी, इसलिए दोस्त बना रहा हूँ। फिर आप मुझे डांटेंगी नहीं और हम बहुत सारे गेम्स खेला करेंगे। ये बात है तो फिर पक्की दोस्ती। उमर खुश हो गया था। अनीका ने उसे गुदगुदाया। खाला जानी बहुत डांटती हैं तुम्हें, झूठे कहेंगे, मेरे खिलाफ महाज तैयार कर रहे हो? हाँ। उमर ने उसे ज़ुबान चिढ़ा दी और शहला की खफकी से बचने के लिए कमरे से बाहर भाग गया। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट थी। घर में ही हाशिम मियाँ को उपटन और तेल लगाने का इंतज़ाम किया गया था। लान में सारा इंतज़ाम राफ़े और नाफ़े ने संभाला हुआ था। अली और हमज़ा काम कम और बातों और तफरीह में ज़्यादा मसरूफ़ थे। शाम रानाई का महकता लिबास पहनकर उतरी थी। लड़कियां ज़ोरों शोर से तैयारियों में मसरूफ़ थीं। फिरदौस बेगम सब कामों का जायज़ा लेती हुई मुतमईन सी होकर अंदर आई थी। यकायक वो बुरी तरह से ठिठक कर रुक गई। सामने सोफ़े पर बेहाल और बेतरतीब से अख्तर मियाँ पड़े हुए थे। हे, वो बेतरह परेशान हुई, फिर लपक झपक उनके करीब चली आईं। ये तुम कहाँ से टपके हो इस वक्त, और ये क्या हुलिया बना रखा है? कहाँ जा मरे थे? अख्तर मियाँ ने सुर्ख सुर्ख सी निगाहें उठाईं और सूखे लबों पर ज़ुबान फेरी। आपा, अस्सलाम वालेकुम। अरे वालेकुम। मैं पूछती हूँ कहाँ से चले आ रहे हो? हुलिया देखा है अपना, जैसे गटर से निकल कर आए हो। चलो उठो, पहले नहा कर आओ, बू से दिमाग फटा जा रहा है। मैं कहती हूँ फ़ारूक हसन ने अगर तुम्हें इस हुलिये में देख लिया तो भंगियों से उठवा कर गली में फेंकवा देंगे, समझे? हाँ, जिसे देखो वही गले का तोक है। चलो उठो अब। वो हद दर्जा झंझला गई थी उन्हें देखकर। बाजी, वो फिर नकाहत से बोले थे, चाय तो पिला दो। अरे सब खिला पिला देंगे तुम्हें, मर नहीं जाओगे ज़रा सी देर में। अब उठो भी, जाकर हमारा गुसल खाना पलीत करो। चलो जाओ। अख्तर मियाँ बहन की झाड़ फिटकार सुनकर लड़खड़ाते हुए गुसल खाने की सिमत को बढ़ गए। फिरदौस बेगम माथे पर 100 बल डाले खड़ी सोचती रह गई। हाशिम मियाँ को जी भरकर पीला किया गया था, लेकिन उन्होंने कतन बुरा ना माना। बकौल राफ़े के उनके दांत तक पीले हो गए थे, फिर भी वो मुसलसल मुस्कुराए जा रहे थे। यार ज़रा मुंह बंद कर अपना। राफ़े खड़ा तस्वीर खींच रहा था। पता ही नहीं चल रहा है कि होंठ कहाँ ख़त्म है और दांत कहाँ से शुरू। सारी तस्वीरों में एक पीला भूत ही आएगा। चलो हम भूत ही सही, सर ही चढ़ेंगे ना किसी के। वो गाल मलते हुए उपटन उतार रहा था। लिपट भी सकते हैं किसी को, हमज़ा बे सोचे समझे बोला। ये भी बुरा नहीं, उसने सर हिलाया।
बात समझ लेने वालों ने एक कहकहा लगाया था। लड़कियां बेचारियां खज्जल सी हो गईं। चलो किसको यहाँ से, वर्दा ने सरगोशी की। अब ये लोग न जाने क्या क्या ओल फोल बोलेंगे। बकते रहें, माँ हिंज झिंझलाई। हम क्यों जाएं, हमने तो अभी गाने गाने हैं। तुम्हारा गला अभी दुखा नहीं, रायमा ने उसे घूरा। अरे मेरे भाई की शादी है, कोई मजाक है? ये मजाक नहीं आपी, ये हकीकत है, यकायक पीछे से हमजा ने जुमला कहा और जल्दी से ढेर सारा उपटन माहीन के चेहरे पर मल दिया। वो भूत बनी बैठी रह गई। लड़कियां कहकहा लगाकर हंस पड़ी तो वो झल्लाकर हमजा को मारने लगी। फिर ज़ोर से चीख उठी। उसके साथ वर्दा भी चीखी थी। किसी ने उन दोनों की चुटिया आपस में बांध दी थी और अब सारे के सारे उन्हें देखकर हंस हंस कर लोटपोट हो रहे थे। फिर तो गोया एक तूफान बदतमीज़ी उठ खड़ा हुआ। सब एक दूसरे पर उपटन के गोले बना बनाकर फेंकने लगे थे। कपड़ों मेकअप का हशर हो गया था। कहकहों से पूरा लान गूंज रहा था। बुजुर्ग हजरात तो ये सूरत हाल शुरू होते ही अंदर की जानिब बढ़ गए थे और अब कोई किसी का पुरसाने हाल ना था। लड़कों की तो बाकायदा धींगा मुश्ती शुरू हो चुकी थी। अली और नाफे ने हमजा को गिरा लिया था और अब जी भरकर उसका हुलिया बिगाड़ रहे थे। नाइमा और सिदरा ने सानिया की शामत बुलाई हुई थी। आशिर ने एकान के मुंह पर उपटन का मास्क बना दिया था और अब उसे देख देख कर हंस रहा था। अरीशा पर उपटन का गोला आकर लगा तो वो जो बच बचाकर कदरे कोने तक चली आई थी भिन्न आकर पलटी। सामने नाफे शरारत से मुस्कुरा रहा था। ये क्या बदतमीज़ी है, वो सुलग कर बोली। बदतमीज़ी? ये तो माहौल का तकाजा है, वो हंस दिया। शट अप, वो गुर्राई और पलट कर वहाँ से चली गई। नाफे यकायक हक्का बक्का रह गया था। बहुत अरसे से वो उसके गुरेज को शर्म, झींप और हया का नाम देता चला आ रहा था, लेकिन अब कुछ दिनों से वो उस गुरेज में हकारत, नफ़रत, सख्त किस्म की नापसंदीदगी की झलक देख रहा था, मगर उसे कुछ समझ में ना आता था। दूर खड़ी वर्दा ने यह मंजर देखा था और नाफे की तरह वो भी सोच में गुम हो गई थी। रात उसे बहुत अच्छी नींद आई थी, इसीलिए वो सुबह सवेरे ही बेदार हो गई थी। अभी खिड़की के पर्दों पर सुबह की सफ़ेदी के आसार नमूदार होना शुरू ही हुए थे। बाहर लॉन में चहकती चिड़ियों की मासूम आवाज़ें उसके दिल को खुशी और तशक्कुर के एहसासात बख्शने लगी। रबिया बिस्तर से निकल आई। वॉशरूम जाकर उसने वज़ू किया, फिर कारपेट पर जाए नमाज बिछाकर खुदा के हजूर हाजिर हो गई थी। नमाज में उसे बहुत लुत्फ़ महसूस हुआ था। दिलो दिमाग जैसे हर तरह के बोझ से आज़ाद, बिल्कुल हल्के फुल्के से महसूस हो रहे थे। दुआ मांग कर उसने दोनों हथेलियाँ अपने चेहरे पर टिका लीं। बंद पलकों की लर्जिश से उसकी हथेलियों पर नमी उतरने लगी। तब वो चेहरे पर हाथ फेरकर उठ खड़ी हुई। उसके बेडरूम का एक दरवाज़ा लॉन की सिमत भी खुलता था। रबिया वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली। फिर मौसम की खूबसूरती ने उसे मसहूर कर दिया। आसमान सुरमई बादलों से ढका हुआ था और बाद नसीब में बेहद ताजगी और खुशबू थी। हर शय अपने असल रंग से ज़्यादा रंगीन और दिलकश दिखाई दे रही थी। रबिया ने लकड़ी के छोटे सफ़ेद गेट के करीब आकर बाहर झांका। तारकोल की स्याह सड़क दूर तक जाती दिखाई देती थी। सड़क के दूसरी जानिब बने पार्क के सरसब्ज दरख्त दूर से धुंध में लिपटे दिखाई देते थे, जैसे वह सफ़ेद सफ़ेद बारीक जाली का लिबास पहने खड़े हों। पार्क में चहचहाते हुए परिंदों की खुशनुमा आवाज़ें इतनी दूर से भी सुनाई दे रही थीं। रबिया ने अपनी ज़िंदगी में इससे ज़्यादा खूबसूरत और खुशकुन मंजर ना देखा था। उसने गेट का ऊपरी कुंडा हटाया और बाहर चली आई। साफ़ सुथरी स्याह सड़क पर चलना भी एक खुशगवार अमल था। दूर दूर तक सुनसान दिखाई देती सड़क पर खुनक से मौसम में चलते चले जाना बेहद भला लग रहा था। रबिया पार्क में दाखिल हो गई। पार्क में कहीं कहीं किसी ज़ीनफ्स की झलक दिखाई पड़ती थी। सुबह की सैर के लिए निकले हुए बड़े बूढ़े या जॉगिंग करते नौजवान दूर से नजर आ रहे थे। रबिया पीपल के साथ पड़े बेंच पर जा बैठी और उसकी पुश्त से सर टिकाकर आंखें मूंद ली। जॉगिंग करता हुआ राफे यकलख्त ठहरा था। लम्हा भर के लिए उसे अपनी आंखों पर यकीन न आया। उसने इधर उधर देखा। पार्क तहद्दे निगाह खाली पड़ा हुआ था। नरम नरम धूप दरख्तों की ऊंची शाखों पर अटकी थी और अब नीचे उतरने के लिए कोशां थी। रात की तकरीब की वजह से उसकी आंख कदरे ताख़ीर से खुली थी। सो हाशिम को ताज़ा दम होने के लिए सोता ही छोड़कर वो अकेला चला आया था और अब खड़ा हैरत से उस बेफिक्र दीवानी लड़की को देख रहा था जो पार्क के संगी बेंच पर बैठी हुई सो रही थी। उसका आसमानी आंचल उसके कंधे पर सरसरा रहा था। दूसरा पल्लू हरी घास पर फैला हुआ था। दोनों हाथ गोद में रखे सर टिकाए वो गहरी नींद में थी। स्याह घनेरे बालों की बदली उसके शाने पर फैली हुई थी और गुलाबी होंठों पर किसी अच्छे ख्वाब की मुस्कान का साया था। राफे ने ज़िंदगी में ऐसा दिलकश मंजर पहले कभी ना देखा था। वह सब कुछ भूलकर बस उसे देखे जा रहा था। फिर जैसे उसे कुछ ध्यान सा आया, उसने ट्राउज़र की जेब में हाथ डालकर एक कागज़ बरामद किया और उसे खोलकर पढ़ने लगा।
کبھی میں سوچتا ہوں ایک سبحانی صبح ایسی ہو کہ جب میں نیند سے جاگوں میرے قدموں کے آگے نور کی دیوار بن جائے۔ رافع نے نہ جانے کب سے لکھ رکھی نظم اپنے ٹراؤزر کی جیب میں رکھی ہوئی تھی۔ وہ خود نہیں جانتا تھا کہ کیوں، کس لیے وہ اسے ہمراہ لے کر پھرتا تھا۔ اس نے پریشان نگاہوں سے پھر اسے دیکھا۔ ہوا کے ایک تیز جھونکے سے کاغذ پھڑپھڑا کر اس کے ہاتھوں سے نکلا تھا۔ پھر وہ رافع کی گرفت میں آنے سے پہلے ہی ربیہ کی گود میں جا گرا۔ ربیہ زور سے چونکی تھی۔ گھبرا کر اس نے ادھر ادھر دیکھا اور گود میں پڑے کاغذ کو بے اختیار ہی اپنی مٹھی میں بھینچ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر اس کی نظر سامنے کھڑے رافع پر پڑی۔ ربیہ نے جلدی سے دوپٹہ سنبھالا اور آگے جانے کے لیے قدم بڑھائے۔ سنیے، وہ بھی چند قدم آگے بڑھ آیا تھا۔ ربیہ ٹھہر گئی لیکن اس نے مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ آپ کو یہاں پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں۔ جی، وہ آہستگی سے بولی۔ میں یہاں پہلی مرتبہ ہی آئی ہوں۔ کہاں تھیں اب تک؟ وہ آہستگی سے بولا۔ ربیہ بے اختیار ہی پلٹی۔ جی؟ اس نے حیرت سے اس اجنبی کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے آپ کہاں سے آئی ہیں؟ ربیہ نے چند لمحے سوچا، پھر نہ جانے کیوں اس کے لب مسکرا اٹھے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے پاس سے۔ اس کے سنجیدہ انداز میں ہلکی سی شرارت تھی۔ پھر وہ مزید نہیں رکی تھی۔ رافع پوری آنکھیں کھولے اسے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ وہ جیسے ہی گھر کے گیٹ کے پاس پہنچی، حیران پریشان عباد باہر کی سمت ہی لپک رہا تھا۔ ربیہ کو دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی۔ ربیہ کہاں چلی گئی تھی تم؟ عباد بھائی، میں ذرا پارک تک چلی گئی تھی۔ ربیہ بھی اپنی غلطی پر شرمندہ سی ہو گئی۔ میں پریشان ہو گیا تھا، کافی دیر تک تمہارا دروازہ بجایا، پھر دوسری جانب سے دیکھا تو دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں گھبرا گیا کہ نہ جانے تم کہاں چلی گئی۔ ربیہ نے اس کا چہرہ دیکھا، پھر مسکرا دی۔ میں کہیں نہیں جاؤں گی عباد بھائی، وہ ہنستی تھی۔ بے فکر رہیے۔ عباد نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر ہلکا سا دباؤ ڈالا۔ چلو ناشتہ کر لو، امی بہت مزے کے پراٹھے بناتی ہیں، اور ہاں، رات کو شہلا آپی کی مہندی کی تیاری بھی کرنا ہے، تم نے اور انیکا نے سنبھالنا ہے سب کچھ۔ ضرور، وہ کھل کر مسکرائی۔ اپنے کمرے میں آ کر اس نے بے اختیار ہی اپنا ہاتھ دیکھا اور مسکرا دی۔ نہ جانے کیا تھا جسے وہ اتنی دیر سے مٹھی میں دبائے پھر رہی تھی۔ ربیہ نے کاغذ پھیلا کر دیکھا، پھر حیرانی سے مسکرائی۔ اس پر تو پوری نظم تحریر تھی۔ ربیہ نظم پڑھنے لگی۔ کمال ہے، پھر وہ بولی تھی، یہ میرے ہاتھ میں کمال ہے۔ پھر دفتن اس کے ذہن میں پورا منظر تازہ ہو گیا تھا۔ وہ ان حیران نظروں کو یاد کر کے مسکرا دی۔ ربیہ، منیسا بیگم کی آواز سے وہ چونک اٹھی۔ ناشتہ کر لو۔ وہ جلدی سے کمرے سے باہر نکل آئی۔ رات روشنیوں سے معمور تھی۔ عباد نے گھر کی چھت پر تقریب کا اہتمام کیا تھا۔ ڈیکوریشن والوں نے چھت کو خوبصورتی سے سجانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ ہرے اور پیلے رنگ کے جھلملاتے دوپٹوں سے پورا ماحول سج گیا تھا۔ جگہ جگہ گلاب کے پیلے اور نارنجی پھولوں کے گلدستے سجائے گئے تھے۔ اسٹیج پر گیندے کے پھولوں کی فراوانی تھی۔ رنگین کمکموں نے جا بجا مختلف رنگ کی روشنیوں کو ہم آہنگ کیا ہوا تھا۔ انیکا اور شہلا کی سہیلیوں نے اسٹیج پر قبضہ جمایا ہوا تھا اور مختلف گانوں پر طبع آزمائی کر رہی تھیں۔ انیکا اور ربیہ کھانے کے انتظامات کا جائزہ لے رہی تھی۔ عباد مووی اور تصویریں بنانے والوں کو ہدایات دے رہا تھا۔ تبھی ہاشم کی طرف سے مہندی لے کر پوری پلٹن آ پہنچی۔ آنے والے بھی ڈھول اور دف بجا رہے تھے۔ ادھر والوں نے بھی فل والیوم میں ڈیک آن کر دیا۔ موم بتیاں روشن ہو گئیں، لائٹیں بجھا دی گئیں۔ دلہا میاں کی بہنوں اور کزنز کے چہرے موم بتیوں کی سحر انگیز روشنی میں چمک رہے تھے۔ تبھی عریشہ کی نظریں دو آنکھوں سے چار ہوئیں۔ اس کا دل یکبارگی زور سے دھڑکا، لیکن وہاں اجنبیت اور بے نیازی تھی۔ عریشہ کے قدموں نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ وہ سب کے ساتھ گھسٹنے لگی۔ فراز ایک جانب کھڑا سینے پر بازو لپیٹے خاموش نظروں سے ہنستی مسکراتی کھلکھلاتی نائمہ کو دیکھ رہا تھا۔ نائمہ مہندی کا تھال اٹھائے اس کے بالکل قریب سے گزری تھی۔ گزرتے گزرتے اس نے نظریں اٹھائیں اور اس کے لب جیسے مسکرانا بھول گئے۔ کسی منچلے نے فل والیوم میں ابرار کا گانا اساں تیری گل کرنی لگا دیا تھا۔ تقریب کا رنگ یکلخت ہی بدل گیا۔ ہاشم کی جانب سے آئے ہوئے لڑکوں نے ٹولی بنا کر گانے پر رقص شروع کر دیا تھا۔ عباد، فراز اور عباد کے دیگر دوست بھی ماحول کا اثر قبول کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور سارے لڑکے مل کر خوب ہنگامہ کرنے لگے۔ ارے بھائی، پہلے رسمیں تو کر لیتے۔ شفیقہ حیات نے پاٹ دار آواز میں کہنے کی کوشش بھی کی، لیکن اتنے شور میں کسی نے ان کی ایک نہ سنی۔ لڑکیاں بھی تالیاں بجا بجا کر اپنی طرف کی پارٹی کو پوری داد دے رہی تھی۔ ربیہ شوق اور دلچسپی کے عالم میں بیٹھی یہ سارا ہنگامہ دیکھ رہی تھی۔ اس نے کب اپنی زندگی میں اس طرح کا بے فکر اور خوش باش ماحول دیکھا تھا۔ وہ پوری طرح سے تقریب کو انجوائے کر رہی تھی۔ ربیہ، ربیہ، کوئی اسے پکار رہا تھا۔ ربیہ چونکی، اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ دور کھڑی انیکا نہ جانے کب سے اسے پکار رہی تھی۔
اور ہاتھ ہلا ہلا کر متوجہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ربیہ جلدی سے کھڑی ہوئی اور شور بپا کرتے لڑکوں سے بچ بچا کر نکلنے لگی۔ تبھی بے خودی میں دھمال ڈالتا رافع اس کے سامنے آ رکا تھا۔ ربیہ ٹھٹک کر رکی۔ رافع بھی چونک کر اپنے آپ میں لوٹا اور خاصا شرمندہ ہوا۔ اکھیاں دے وچ نی گلابی تیرے ڈورے، چھیتی گھر آجا بڑے چنگے تیرے سورے۔ ڈیک پر ابرار چہک رہا تھا۔ ربیہ اس ٹکراؤ پر خاصی نروس ہو گئی تھی۔ وہ نظریں جھکا کر گلابی چہرہ موڑے جلدی سے آگے بڑھ گئی۔ رافع اپنی کیفیت کو کوئی نام نہ دے سکا تھا۔ ناچتے شور مچاتے لڑکوں کی ٹولی کے بیچ وہ یکٹک کسی سوچ میں گم کھڑا تھا۔ اسے کسی کا دھکا لگا تو وہ جلدی سے دونوں ہاتھ اٹھا کر پھر شروع ہو گیا، لیکن اب کی بار رقص میں وہ پہلی سی سرمستی نہ تھی۔ ربیہ انیکا کے ساتھ نچلی منزل پر چلی آئی جہاں سکون اور خاموشی تھی۔ میں کسی کام سے نیچے آئی تو دیکھا عباد بھائی کا موبائل بج رہا ہے، انیکا اسے بتانے لگی۔ میں نے کال ریسیو کی تو دوسری جانب کوئی عبدالباری صاحب تھے، وہ تم سے بات کرنا چاہتے تھے۔ اوہ، ربیہ کا دل غیر معمولی انداز میں دھڑکا۔ پھر اس نے بے تابی سے پوچھا۔ پھر میں نے انہیں تقریب کے متعلق بتایا تو وہ کہنے لگے بعد میں بات کر لیں گے، اب اگر تم کہو تو میں اسی نمبر پر کال ملا دیتی ہوں، یا پھر یہ تقریب ختم ہو لے تو بات کر لینا، کیا خیال ہے؟ انیکا اس کے تاثرات کا جائزہ لیتے ہوئے بولی۔ ربیہ کو بھی احساس ہوا کہ یہ موقع اس امر کے لیے مناسب نہ تھا، ابھی شہلا کی رسمیں ہونا باقی تھیں۔ ٹھیک ہے، وہ آہستگی سے بولی، میں بعد میں بات کر لوں گی۔ انیکا مطمئن ہو کر پلٹ گئی۔ ربیہ نے بھی اس کی تقلید کی، ہر چند کہ اس کا دل ترانہ کی خیریت معلوم کرنے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ لڑکوں کا جوش کچھ سرد پڑا تو انیکا اور ربیہ شہلا کو تھام کر سٹیج پر لے آئیں۔ شہلا کے چہرے پر پیلے آنچل کا سایہ تھا، اس لیے اس کے تاثرات سبھی سے پوشیدہ تھے۔ سبھی کی پرشوق نظریں اس کے سراپے پر ٹکی ہوئی تھیں۔ ایک آن سے صبر کرنا دشوار تھا۔ وہ جلد از جلد اپنی عزیز جان سہیلی کے تاثرات معلوم کرنے کی خواہش مند تھی۔ رسمیں شروع کی گئیں۔ شفیقہ حیات، فردوس بیگم اور عذرا بیگم سب سے پہلے سٹیج پر پہنچی۔ انہوں نے اسے ابٹن، مہندی، تیل سبھی کچھ لگایا۔ شہلا سر جھکائے بیٹھی تھی، بڑے سے دوپٹے میں چھپے اس کے وجود میں ارتعاش تھا۔ اس کے دل کی دھڑکن ایک انجانا سا شور برپا کر رہی تھی۔ اسے نہ جانے کیوں کہیں کچھ غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ بے شمار نظریں اور مووی کیمروں کے لینس اس پر مرکوز تھے۔ وہ ماتھے پر آیا پسینہ تک پہنچنے سے قاصر تھی۔ تبھی اس کے قریب ایک شوخ اور مانوس آواز چہچہائی تھی، ہمیں تو دیدار سے محروم نہ کرو سہیلی، آج تو اپنا یہ پیلا پیلا سا روپ دکھا دو۔ یہ ایک آن تھی جو شوخی پر کمر بستہ تھی۔ پھر وہ اس کے گھونگھٹ میں سے جھانکنے لگی۔ شہلا کے لبوں پر مدھم سی مسکان دوڑ گئی۔ پھر وہ مطمئن ہو کر بولی، اب کم از کم دلہا میاں کے سوالوں کے جواب تو دے پاؤں گی۔ شہلا کے کانوں میں ایک مرتبہ پھر سائیں سائیں سی ہوئی۔ نہ جانے کیوں اسے یہ حوالہ بےحد اجنبی لگ رہا تھا، نہ جانے کیوں۔ ہاشم چائے کی طلب محسوس کر کے کمرے سے نکلا تھا۔ شادی کے کاموں کی غرض سے رکھی جانے والی جز وقتی ملازمہ کچن میں موجود تھی۔ اس کا ارادہ اسے چائے بنوانے کا تھا۔ وہ سیڑھیوں پر آ کر ٹھٹک گیا۔ بیزار سی عریشہ سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ وہ سادہ سے کپڑوں میں ملبوس تھی اور اس کا چہرہ میک اپ سے عاری تھا، حالانکہ وہ تیار ہو کر سب کے ساتھ اس کی مہندی لے کر شہلا کے گھر گئی تھی۔ عریشہ نے بھی ہاشم کو دیکھ لیا۔ وہ چور سی ہو گئی۔ عریشہ، ہاشم نے تشویش سے پکارا۔ جی بھائی، تم واپس آ گئیں؟ جی، وہ نظریں جھکا کر بس اتنا ہی کہہ پائی۔ کیوں، خیریت؟ وہ حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، سر میں درد تھا۔ اس کی نظریں ہنوز جھکی ہوئی تھیں۔ ہاشم چند لمحے اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ اکیلی ہی آ گئی اتنی رات میں؟ پھر وہ بولا، اچھا خیر آ ہی گئی ہو تو ذرا چائے بنوا دو، میں بھی سر درد محسوس کر رہا تھا۔ جی، وہ پلٹی۔ سنو، ہاشم کو خیال آیا، کسی کو بتا کر آئی ہو؟ عریشہ چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئی، پھر آہستگی سے بولی، دھیان ہی نہیں رہا بھائی۔ او گاڈ، وہ قدرے برہم ہوا۔ پھر جیب سے موبائل نکالتے ہوئے وہ سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ سب لوگ کھانا کھا رہے تھے جب حمزہ نے ہاشم کی کال ریسیو کی۔ عریشہ، وہ بولا، وہ آپ کے پاس ہے؟ کمال ہے، یہاں کسی سے کچھ کہہ کر ہی نہیں گئی۔ نہیں، اتنے ہنگامے میں کسی کو خیال ہی نہیں آیا۔ اچھا، میں امی سے کہہ دیتا ہوں۔ موبائل جیب میں رکھ کر وہ پھر کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا تھا، جبکہ قریب کھڑے نافع نے گہرا سانس بھرا تھا۔ کتنی دیر سے اس کی متلاشی نظریں اسے ڈھونڈ رہی تھیں اور وہ بنا کسی کو کچھ بتائے واپس چلی گئی تھی۔ اس کا ذہن یہ معمہ حل کرنے سے قاصر تھا۔ وہ اپنی ذات میں ایک عجیب سا الجھاؤ محسوس کرنے لگا تھا۔ اور کچھ لیں گی آپ؟ کوئی اس کے بالکل قریب سے بولا۔ نائمہ چونک کر مڑی اور ڈر گئی۔ فراز اس کے عین عقب میں کھڑا تھا۔ نائمہ نے اپنی بھری ہوئی پلیٹ پر نگاہ کی اور قدرے شرمندہ سی ہوئی۔
जी नहीं शुक्रिया, वो बमुश्किल बोली। प्रोस्ट का पीस उसके हलक में जैसे अटक ही गया था। फराज ने हाथ में थामी हुई पेप्सी आगे की। नाइमा ने जल्दी से बोतल थाम कर घूंट भरा। वो बिना किसी तासुर के उसे देखे जा रहा था। नाइमा ने चंद घूंट जल्दी जल्दी भरे और बोतल उसे लौटानी चाही। तब उसके चेहरे पर धीमी सी मुस्कान, नरमी की सूरत उभरी। बढ़ा के प्यास मेरी, उसने हाथ छोड़ दिया। वो कर रहा था मुरव्वत भी दिल लगी की तरह। वो मध्यम सुरों में बोला। नाइमा को अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हुआ तो वह जल्दी से मुड़कर सिदरा के पास जा खड़ी हुई। फराज उसकी गोरी गर्दन में दमकती चेन को देखता रह गया था। रबिया के ज़िम्मे अनीका ने शहला को खाना खिलाने की ड्यूटी लगा दी थी। वो प्लेट में चावल और ब्रोस्ट का पीस रखकर अब मीठे की तलाश में नज़रें दौड़ा रही थी। एक्सक्यूज़ मी, किसी ने खंगारते हुए कहा। रबिया चौंक उठी। राफे उससे कुछ फासले पर खड़ा मुस्कुरा रहा था। रबिया नर्वस हुई, फिर होंठों पर रस्मी सी मुस्कान सजाकर उसे देखने लगी। जी, आपने मुझसे कुछ कहा? जी हाँ, आप ही से कहा है। वो भी मुस्कुराया। जी कहिए। वो मजबूरन फिर मुस्कुराई। रबिया इस कदर कम एतमाद ना थी, लेकिन उस अजनबी की भंवरा सी नज़रों में शौक़ और जुस्तजू की जो हैरान कुन कैफियत थी, उससे रबिया बौखला सी जाती थी। कुछ जान सकता हूँ आपके मुतालिक? वो जैसे किसी कश्मकश का शिकार था। जी, मसलन क्या? वो परेशान हो गई। क्या जानना चाहते हैं आप? ऐसा क्यों लगता है जैसे आपको कहीं देखा है? इसलिए कि आपने देखा है। कहाँ? वो चौंका। सुबह पार्क में। अब की बार वो एतमाद से मुस्कुराई। ओह, उसने जैसे रबिया की हमाकत पर तासुफ से सर हिलाया। मैं इससे भी पहले की बात कर रहा हूँ, लेकिन बकौल आपके इससे पहले तो आप अल्लाह मियाँ के हमसाये में रहती थी। शायद मैंने वहीं आपको देखा हो। सुना है रूहें एक दूसरे को पहचानती हैं। वो बड़बड़ाया था। रबिया की आंखों पर घनी पलकों की चिलमन आ गिरी। मैं जा सकती हूँ? ओह, वो एक तरफ हो गया। श्योर। रबिया प्लेटें थामे आगे बढ़ गई। रात के 2 बजे थे जब किसी ने उसका दरवाज़ा बजाया। अरीशा जाग रही थी और नामालूम अज़ियत का शिकार उन 2 बेनियाज आंखों को सोचे चली जा रही थी। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक ने उसे चौंका दिया था। वो उठकर तेज़ी से आगे बढ़ी और दरवाज़ा खोल दिया। बाहर फिरदौस बेगम खड़ी थी। वो उसे कड़े तेवरों से घूर रही थी। अरीशा की नज़रें झुक गईं। आप इस वक्त? जिन माँओं की बेटियां बेलगाम घोड़ों की तरह दौड़ें लगाएं, उनकी नींदें यूं ही रोंदी जाती हैं बेटी, वो तंज से बोली। अरीशा एक तरफ में हो गई थी, लेकिन उन्होंने कमरे में कदम ना धरा। किसी से इजाज़त लिए बिना भरी तकरीब छोड़कर अकेली दंदनाती चली आईं। अच्छा तासुर पड़ा होगा तुम्हारे भैया के ससुरालियों पर। मेरी तबीयत ख़राब हो रही थी। तबीयत तो तुम्हारी पिछले कई माह से ख़राब है बेटा। अच्छा नाटक रचाए बैठी हो। ना मरती हो, ना हमें जीने देती हो। अरीशा के दिल पर चोट पड़ी। उसने आंसुओं से लबरेज शिकायती नज़रें उठाई थी। घर में इतने मेहमान, नए लोगों से वास्ता, भाई की खुशी का मौका, तुम्हें किसी शय का लिहाज नहीं। तुम्हारा मातम है कि पूरा होकर नहीं देता। हमारी इज्जतों का भी पास नहीं तुम्हें। मैंने आखिर क्या किया है अम्मी? वो मध्यम लहजे में शिकायतन बोली। आखिर क्यों सब लोग मेरे पीछे पड़ गए हैं? आप लोग मुझे मेरे हाल पर क्यों नहीं छोड़ देते? वो खुद बेइख्तियार सिसक उठी। तुम अपने हाल पर तवज्जो करो बेटी, तो किसी दूसरे को ये तकलीफ़ करने की ज़रूरत ही क्यों पेश आए? उनके दिल को भी उसकी बेबसी देखकर कुछ होने लगा था। उन्होंने लहजा कुछ नरम कर लिया। भाई की शादी का मौका है, अपने आप को कुछ अकल की बात समझाओ। हमारी बातें तो तुम्हारी समझ में आती नहीं हैं। अब किसी को तुमसे शिकायत ना हो। उसे तनबीह करती हुई वो मुड़ गई थी। उनके पीछे कुछ फासले पर खड़े फारूक हसन दफतन राहदारी में हो गए। फिर दोस्त बेगम अपनी धुन में निकलती चली गई। अरीशा दरवाजे से सर टिकाकर फूट फूट कर रो दी थी। रात के 4 बजे का अमल था। घर के तमाम अफराद तकरीब के इख्तिताम पर थक कर चूर हुए सो रहे थे। राफे दोनों हाथों का तकिया बनाकर सर के नीचे जमाए सीधा लेटा छत को घूर रहा था। उसके साथ कुछ नया, कुछ अजीब हो रहा था। वह आंखें बंद करता तो एक आसमानी आंचल जहन के पर्दे पर लहराने लगता। 2 जुगनू सी आंखें शरारत से चमकती और शर्म से झुक जाती थीं। गुलाबी मतबस्सम लब मुस्कान छुपाने की कोशिश करने लगते और शफाफ कतरों से पेशानी की मेहराब नम होने लगती थी। बेचैनी हद से बढ़ी तो वो उठकर बैठ गया और दोनों हाथों से सर थाम लिया। उसे हाशिम की याद आई। बेसोचे समझे उसने मोबाइल उठाया और नंबर पुश करने लगा। चंद लम्हों बाद हाशिम की नींद में डूबी आवाज़ उभरी। अबे उल्लू, तेरे सोने का वक्त नहीं हुआ? यार हाशिम, यार अजीब सी बेचैनी हो रही है मुझे। हाय ठहर, मुझे सही से टाइम देखने दे। अबे उल्लू की दुम, ये इस वक्त तुझे कौन सी उलझन सताने लगी? पता नहीं, वो बेबसी से बोला। जी चाहता है कुछ कहूँ, कुछ
کچھ اعتراف کروں۔ میں پادری نہیں ہوں میرے بھائی، وہ عاجزی سے گویا ہوا، اور دیکھ مجھے سونے دے، کل مجھے جاگنا ہے، پلیز۔ کوئی الٹا سیدھا اعتراف کر کے کہیں تو میری نیند ہی غائب کر دے۔ ابھی سے بے مروتی کا یہ عالم، وہ چٹک کر بولا۔ ابھی تو رات پڑی ہے درمیان میں۔ اس نے ٹھنڈی سانس بھری۔ رات تو گزرنے والی ہے، ہاں پورا دن ضرور پڑا ہے، ایک عالم انتظار کا باقی ہے۔ رافع کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی، پھر اسے ہنسی آ گئی۔ اس کی ہنسی کی آواز سن کر ہاشم نے پھر ایک سرد آہ بھری۔ رافع نے ہنستے ہنستے موبائل آف کر دیا۔ اس نے کھڑکی کا پردہ سرکا کر صحن میں اترتی شام کو دیکھا، پھر نہ جانے کیوں وہ خوفزدہ ہو گئی۔ ایک عجیب اضطراب تھا جو اپنا آہنی پنجہ دل کے گرد تنگ کرتا ہی چلا جا رہا تھا۔ ایک بے کلی تھی جو کسی طور کم ہونے میں نہ آ رہی تھی، ایک بے چینی جو بڑھتی ہی چلی جا رہی تھی۔ اس وقت انیکا نے دروازہ کھول کر اندر جھانکا۔ وہ شیشے کے پار دیکھ رہی تھی۔ اپیا، شہلا آہستگی سے مڑی۔ انیکا اندر چلی آئی۔ پارلر سے یاد دہانی کے لیے فون آیا ہے، آپ کو ٹھیک 5 بجے وہاں پہنچنا ہے، 4:30 بج رہے ہیں۔ شہلا نے بے جان سی نظروں سے گھڑی کی سمت دیکھا۔ آپ کو چائے بنا دو؟ انیکا بھی بے چین اور اداس سی نظر آ رہی تھی۔ شہلا نے اس بات میں سر ہلایا تو وہ جانے کے لیے مڑی۔ سنو انو، شہلا مضطرب ہو کر بولی۔ انیکا رک گئی۔ عمر کہاں ہے؟ اسے میرے پاس بھیج دو۔ اس کی آواز میں آنسوؤں کی نمی غالب آنے لگی تھی۔ انیکا مڑ کر دیکھنے کا حوصلہ نہ کر پائی، چپ چاپ سر ہلاتے ہوئے کمرے سے نکل گئی۔ چند لمحوں بعد مسکراتا ہوا عمر کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ شہلا کے قریب چلا آیا۔ مما، آپ نے مجھے… وہ جملہ مکمل نہ کر پایا۔ اس کی توجہ بیڈ پر پڑے عروسی جوڑے نے اپنی جانب مبذول کروا لی تھی۔ مما، وہ پرشوق انداز میں کپڑوں کی طرف بڑھا۔ آج آپ یہ ڈریس پہنیں گی؟ شہلا نے اسے کوئی جواب نہ دیا۔ عمر اس کی جانب مڑا۔ مما، آج آپ دلہن بنیں گی؟ شہلا جذبز ہو کر رہ گئی۔ ادھر آؤ چندا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنی طرف کھینچ لیا اور اس کا چہرہ غور سے دیکھنے لگی۔ وہ بھی یکٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھام لیا۔ مما، آپ دلہن بن کر مجھے یہیں چھوڑ جائیں گی؟ شہلا کو یوں محسوس ہوا جیسے عمر نے 2 دھاری تلوار اس کے دل پر رکھ دی ہو۔ اس نے یکایک اسے خود سے لپٹا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ عمر کے سوال نے اسے سرتا پا ایک کاٹدار احساس سے دوچار کیا تھا۔ وہ دھواں دھار روتی رہی۔ اس وقت انیکا چائے کی ٹرے اٹھائے کمرے میں داخل ہوئی۔ ربیہ اس کے پیچھے تھی۔ وہ دونوں کچھ وقت اس کے ہمراہ گزارنے کی غرض سے اس کے ساتھ چائے پینے کے ارادے سے آئی تھیں۔ شہلا کو یوں روتا دیکھ کر انیکا نے چائے کی ٹرے میز پر رکھ دی اور تیزی سے شہلا اور عمر کے قریب آ گئی، اور پھر شہلا کے آنسوؤں میں اس کے بھی آنسو شامل ہو گئے۔ ربیہ کے لیے یہ رکت آمیز منظر ناقابل برداشت تھا۔ وہ بھی سسک اٹھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ سب کی سب دھواں دھار رو رہی تھیں۔ یکایک کمرے کے دروازے پر منیزہ بیگم نمودار ہوئیں اور ہکا بکا رہ گئیں۔ پھر وہ اندر آ کر شہلا کو پیار سے چپ کروانے لگیں۔ بس بیٹی، اب یہ آنسو پونچھو اور نئی زندگی کو مسکراتے ہوئے خوش آمدید کہو۔ بھول جاؤ ان آنسوؤں کو، خوشیاں تمہاری راہ دیکھ رہی ہیں۔ شہلا آنسو پونچھنے لگی۔ فراز تمہارے کپڑے اور زیور مانگ رہا ہے، وہ تمہیں پارلر لے جانے کے لیے آیا ہے۔ انیکا بھی اٹھ کر چھوٹے سے بیگ میں شہلا کا عروسی جوڑا اور زیورات کے ڈبے رکھنے لگی۔ ربیہ نے گمسم سے عمر کو خود سے لپٹا لیا اور چومنے لگی۔ اپیا، آپ بالکل بے فکر ہو کر جائیں۔ یوں سمجھے عمر کے لیے میں آپ کی جگہ لے رہی ہوں۔ میں اسے آپ سے زیادہ چاہنے کا دعویٰ تو نہیں کر سکتی، لیکن عمل میں کوئی کسر نہ چھوڑوں گی، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ ربیہ نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی تھی۔ شہلا قدرے ہلکے پھلکے انداز میں مسکرائی۔ شکریہ ربیہ، تم نے یہ چند الفاظ کہہ کر مجھے بہت تسلی دی ہے۔ گویا میری جانب سے آپ کو کوئی شک تھا؟ انیکا نے آنکھیں نکالیں۔ تم میرے بیٹے کو بہت ڈانٹتی ہو۔ شہلا دھیرے سے ہنسی۔ شکایتیں لگاتا ہے یہ تمہاری۔ روز ملوانے لاؤں گی آپ سے، پھر پوچھیے گا اس سے، انیکا نے عمر کو گدگدایا۔ شہلا کچھ سوچنے لگی تھی۔ منیزہ بیگم نے دھیرے سے اس کا شانہ دبایا۔ وہ چونکی۔ چائے پی لو تو چلو، پارلر جانے کا ٹائم ہو چکا ہے۔ ربیہ ٹرے کی جانب بڑھ گئی۔ قدادم آئینے میں وہ خود کو ہر زاویے سے چیک کر رہا تھا۔ نگاہوں میں تشویش کی لہریں تھیں۔ عقب میں کھڑے رافع نے بمشکل مسکراہٹ لبوں میں دبائی اور بظاہر اپنی ٹائی درست کرنے لگا۔ یار شاعر، پھر وہ بولا، یہ ٹائی اچھی تو لگ رہی ہے نا اس سوٹ کے ساتھ؟ رافع نے تھوڑا سا بن کر اسے دیکھا، پھر بے نیازی سے بولا، ہاں ٹائی تو اچھی لگ رہی ہے۔ ٹائی تو؟ یہ تو کا کیا مطلب ہے؟ خراب کیا لگ رہا ہے؟ رافع نے بغور اس کا منہ دیکھا، پھر یوں خاموش ہوا جیسے اپنے عمل سے اس نے اس بات کا جواب دے دیا ہو۔ ہاشم اس کی بات سمجھ کر بے مزہ سا ہوا اور غور سے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھنے لگا۔ رافع کی ہنسی چھوٹ گئی۔ ہاشم نے اس کی پیٹھ پر گھونسا رسید کیا۔
تیرے نصیب میں بھی خدا نے ایسا دن لکھا ہوگا، پھر ہم بھی ایسے ہی ہنسیں گے۔ رافع کی ہنسی یکلخت رک گئی۔ وہ پھر سے ٹائی کی جانچ کرنے لگا۔ ہاشم نے بغور اس کی یہ حرکت دیکھی۔ رات تو نے مجھے 4 بجے فون کیا، کس خوشی میں؟ بس یوں ہی۔ رافع بیٹھ کر جوتے پہننے لگا۔ نیند نہیں آ رہی تھی۔ ہاشم اب خود سے مطمئن ہو چکا تھا، لہٰذا سرسری سا آئینہ دیکھنے لگا۔ اور وہ اعتراف جو وقت تہجد نازل ہوا تھا وہ کیا تھا؟ اعتراف؟ رافع یوں بنا جیسے کچھ یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ کون سا اعتراف؟ ہاشم نے پھر ایک دھموکہ اسے رسید کیا۔ رافع کراہ اٹھا۔ او کچھ نہیں یار، ایسے ہی تجھے چھیڑ رہا تھا وقت تہجد، تو سچ سمجھ بیٹھا۔ اور جب میرے منہ سے کچھ نکل جاتا الٹا سیدھا، پھر قبولیت کا وقت تھا۔ قبولیت کا؟ رافع سوچنے لگا۔ قبولیت کا وقت تھا۔ اسی لمحے کمرے میں حمزہ نے جھانکا اور اپنے دانتوں کی نمائش کی۔ حضرات، وقت صحرا بندی ہوا چاہتا ہے۔ ابو جی دونوں ہاتھوں میں صحرا تھامے دلہا کے منتظر ہیں، تشریف لے آئیے۔ صحرا؟ ہاشم کو جھٹکا سا لگا۔ یعنی کہ صحرا؟ میں صحرا باندھوں 2 پیس پر؟ رافع اور حمزہ ہنسنے لگے۔ وہ بھی نوٹوں کا؟ 1000 کے نوٹ ہیں آپ کے صحرے میں؟ حمزہ پھر بولا۔ نوٹوں کا صحرا؟ ہاشم کو پھر کرنٹ لگا۔ او خدا کے لیے بھائیوں، مجھ پر ترس کھاؤ، میں 17ویں صدی کا بکری نما دلہا نہیں ہوں، اندھوں کی طرح کہاں ٹامک ٹوئیاں ماروں گا۔ کمرے میں رافع اور حمزہ کے کہے گونجے تو علی اور نافع بھی چلے آئے۔ تو بے فکر رہ، ہم اخیر تک تیرے ساتھ رہیں گے، رافع شرارتاً بولا۔ اخیر تک؟ اس نے ابرو چڑھائے۔ کیا مطلب؟ میرا مطلب ہے جب تک تو اپنے سہارے آپ چلنے کے قابل نہیں ہوتا تب تک۔ میں ہرگز صحرا نہیں باندھوں گا، وہ بگڑا، اور وہ بھی نوٹوں کا صحرا۔ سوچ لے، تایا ابو کو غصہ آ گیا تو جوتوں کا صحرا باندھ کر لے جائیں گے، رافع نے دھمکایا۔ اچھا، وہ سہم گیا۔ پھر نوٹوں کا ہی صحیح۔ بائی دا وے، کل کتنے نوٹ ہوں گے اس میں لگ بھگ؟ ہنی مون کا بندوبست ہو جائے تو میں یہ قربانی بھی دے سکتا ہوں۔ صدقے جاواں، علی نے دانت نکالے۔ بھائی جان محتاط رہیے، 1000 کا تو اس میں صرف 1 نوٹ ہے، باقی سب 5 کے نوٹ ہیں۔ 5 کے نوٹ؟ وہ چیخا۔ وہ تو کب کے متروک ہو چکے ہیں۔ تبھی تو ابو جی نے نوٹوں کا صحرا بنوایا ہے، صرف بنوائی کے پیسے دیے ہیں انہوں نے۔ یا خدا، ہاشم کو چکر آ گیا۔ اسی لمحے ہانپتی کانپتی فردوس بیگم نمودار ہوئیں۔ ارے بیٹا، سب کے سبھی دلہا بن رہے ہو کیا؟ وہ خفگی سے بولیں۔ نیچے حال میں ایک لڑکا نہیں جو ہمارے کچھ کام آئے، اور ہاشم بیٹے تیار ہو تو چلے آؤ، بارات لے جانے میں اب کون سی کسر ہے؟ امی جی میں صحرا نہیں باندھوں گا۔ صحرا؟ وہ حیرت سے بولیں۔ کون سا صحرا؟ تمہارے ابا میاں نے تو صرف پھولوں کے ہار منگوائے ہیں رسم کے لیے۔ ہاشم نے غصے سے مٹھیاں بھینچ کر حمزہ کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھا، لیکن وہ گدھے کے سر سے سینگ کی مانند غائب تھا۔ اس نے انیکا کا لائٹ پرپل غرارہ سوٹ پہنا تھا۔ لباس اس پر اس طرح سے سجا تھا جیسے اسی کے لیے بنا ہو۔ ڈریسنگ روم سے نکلتی انیکا ٹھٹک کر رک گئی۔ اس کے لامبے سیاہ بال کمر سے نیچے تک اپنی چھپ دکھلا رہے تھے۔ گوری رنگت ذرا سے میک اپ سے دمک اٹھی تھی۔ سیاہ آنکھوں کو لائنر نے نمایاں کر دیا تھا۔ نیٹ کا بڑا سا ہم رنگ دوپٹہ اوڑھے وہ کوئی مغل شہزادی لگ رہی تھی۔ بیوٹی فل، بے ساختہ ہی انیکا کے لبوں سے نکلا۔ ربیہ، ربیہ، یہ تم ہی ہو نا؟ ربیہ شرما سی گئی۔ بس ایک کمی ہے، انیکا اس کے قریب آتے ہوئے بولی۔ ربیہ اسے دیکھنے لگی۔ جیولری کی؟ گردن بھی خالی ہے اور کانوں میں بھی کچھ نہیں۔ اسی لیے میں اس کے لیے یہ لائی ہوں۔ منیزہ بیگم کی آواز پر دونوں پلٹیں۔ وہ ہاتھوں میں جیولری باکس تھامے کھڑی تھیں۔ ربیہ تم یہ پہن لو، یہ میرے سچے موتیوں کا سیٹ ہے، تمہارے اس لباس کے ساتھ بہت اچھا لگے گا۔ آنٹی لیکن، وہ ہچکچائی۔ اور اب مجھے امی کہا کرو، میری بیٹیوں جیسی ہو تم۔ انہوں نے ڈبہ اسے تھما دیا، پھر وہ انیکا کی جانب متوجہ ہوئیں۔ تم بھی فٹافٹ تیار ہو جاؤ، ہال پہنچنے میں بھی ٹائم لگے گا۔ بس امی جی، میں یوں تیار ہوئی، اس نے چٹکی بجائی۔ ربیہ ڈبہ تھامے کھڑی رہ گئی تھی۔ محبتوں کی خوشبو اس کے ارد گرد بکھر رہی تھی۔ اس کا وجود پھول بن کر کھلنے لگا تھا۔ عاشر اندر داخل ہوتے ہی ٹھٹک کر رک گیا تھا۔ سفید موتیوں کے کام والے فیروزی لباس میں ملبوس ایقان کی آج چھب ہی نرالی تھی۔ عاشر کو ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے میں اس کا عکس دکھائی دے رہا تھا۔ ایقان نے ایک بے نیاز سی نظر اس پر ڈالی اور پھر اپنی لپسٹک درست کرنے میں مگن ہو گئی تھی۔ کھلے ہوئے براؤن بال اس کی پشت پر بکھرے ہوئے تھے اور اس کا بے پرواہ قاتل روپ بجلیاں گرانے پر آمادہ تھا۔ عاشر نے اس کے قریب آ کر اسے کمر سے تھام لیا اور اپنا چہرہ اس کے شانے پر ٹکا دیا۔ ایقان گڑبڑا گئی۔ عاشر، دروازہ کھلا ہے، کیا کر رہے ہو؟ ایسا کچھ نہیں جس کے لیے دروازوں کا دھیان رکھا جائے، یوں ہی قریب سے دیکھ رہا ہوں تمہیں۔
वो आईने में उसे निगाहें चार करते हुए शौकी से मुस्कुराया। वो किस मसाई, ज़रा दूर से देखो तो अच्छा है, ये मेरा मैका है, अभी मेरे एक इशारे पर मेरे भाई बंद आ जाएंगे, समझे। ओफो, वो हंस दिया और करीब रखे स्टूल पर बैठ गया। बड़ा टहका है भाई बंदों का, ज़रा बुलाओ तो। हमने भी कोतवाल ना बुला लिया तो कहना। एकान ने बड़े नाज से अबरू चढ़ाकर उसे देखा और नखुवत से नाक सकोड़ी। अड़ी पर आ जाएं हम तो कोतवाल भी कुछ ना कर पाए, याद रहे। और हम अगर ज़िद पर आ जाएं तो भरी महफिल में भी मुंह चूम लेंगे, तुम्हें भी याद रहे। ओह, वो हाथ में पकड़ी लिपस्टिक मेज़ पर रख कर उसे मसनूई हैरत से देखने लगी। 2 बच्चों की माँ का मुंह चूमते शर्म ना आएगी आपको। तुम कहो तो हम किसी 4 बच्चों की। आशिर आशिर, एकान ने हेयर ब्रश से उसे 2-3 ज़रबें लगाईं। जाओ यहाँ से, मुझे तैयार होने दो, जाओ। सवाल ही नहीं पैदा होता, उसने इत्मीनान से नफ़ी में सर हिलाया। एकान जज्बज़ हुई, तभी आशिर का मोबाइल बजने लगा। ट्यून सुनते ही आशिर उठ खड़ा हुआ। ओके, तुम जल्दी तैयार हो, मैं ज़रा फ़ोन सुन लो। वो तेज़ी से कमरे से निकला था। एकान दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा करती आईने की जानिब मतवज्जा हो गई। फार गार्ड से क्यों तंग कर रही हो? आशिर राहदारी में आते हुए दबी दबी आवाज़ में गुर्राया। तुम मुझे तंग कर रहे हो डार्लिंग, और कितना इम्तिहान लोगे? वो अंदाज से बोली। लीसा, मैं तुम्हें कितना समझा कर आया था, लेकिन वो ज़िद हुआ। लेकिन समझ पाती तब ना, कब आओगे? अभी तो महीना पड़ा है, तुम आराम से रहो। आराम तुम्हारे बगैर? नो वे, कुछ नहीं हो सकता, वो बेरुखी से बोला। मैं पाकिस्तान आ जाऊँ? वो फराख दिली से बोली। लीसा, वो चटक कर बोला, अपने हवासों में रहो और याद रहे अब फ़ोन मत करना। वो एक एक लफ्ज़ चबा कर बोला। सामने से अली और नाफे आ रहे थे। आशिर ने फ़ोन ऑफ करके जेब में डाला और मुस्कुराने लगा। चलें आशिर भाई, बारात बिल्कुल तैयार है, दुल्हा एकदम रेडी, नाफे बोला। चलो मैं एकान को लेकर आता हूँ। वो जल्दी से कमरे की जानिब मुड़ गया। बारात बहुत शान से उतरी थी और हाशिम बेहद अरमान लिए गाड़ी से बाहर आया था। रंगो बू का अजब समा था, हर सू बहार ही बहार थी। मुस्कुराते झिलमिलाते चेहरे एक दूसरे को खुशामदीद कह रहे थे। रबिया और अनीका ख़वातीन को गजरे पेश कर रही थीं। तभी एकान से कोई मशवरा करते राफे की नज़र उसकी जानिब उठी थी। वो चंद लम्हों के लिए गुमसुम सा हुआ। लेकिन भाई साहब को हुआ क्या अचानक? एकान कुछ भिन्ना कर पूछ रही थी। राफे चौंका और जल्दी से कंकारा। पता नहीं, वजूहात का इल्म ना हो सका, लेकिन इसरार में बेहद शिद्दत है। दादी जान राज़ी हैं। अच्छा, अम्मा भी मान गई? और असल पार्टी? उससे किसी ने पूछा। अब्बा जान और ताया अब्बा इसकी ज़रूरत महसूस नहीं करते, वो बेचारगी से बोला। कमाल है, कोई तुक है भला? उसने खफगी से सर झटका। अब मैं क्या कर सकती हूँ? आपसे उन्होंने अरीशा को समझाने के लिए कहा है, बल्कि बताने के लिए। या अल्लाह, उसने सर थाम लिया। काजी साहब को मैं लेकर आता हूँ, आप उसे भी वहाँ ले आए। वो कहकर आगे बढ़ा, तभी उसने फिर एक उचटती सी नज़र उस पर डाली थी। मुस्कुराती हुई रबिया भी किसी से बात करते हुए उसकी जानिब देख रही थी। राफे को मतवज्जा पाकर उसकी नज़रें फ़ौरन झुक गईं। ड्रेसिंग रूम के कदआदम आईने में शहला को अपना अक्स दिखाई दे रहा था। मूव और लाइट ग्रीन कॉम्बिनेशन के गरारा सूट में उसे अपना आप अजनबी लग रहा था। ये वो शहला तो नहीं थी जिसे वो अब तक देखती आई थी, ये तो कोई और ही थी। अजनबी सा चेहरा, अजनबी सी सोचें, अजनबी सी राहें, सब कुछ किसी से उधार मांगा हुआ लग रहा था। वो गुमसुम सी बैठी थी जब दरवाज़ा खुला और यलगार सी हुई। एकान, वरदा, सानिया, अजरा बेगम हंसती मुस्कुराती अंदर चली आई थी। शहला की नज़रें झुक गईं। हाय सहेली, आज तो पहचानी नहीं जा रही। एकान ने उसे गुदगुदाया। वो मेरी सादगी और मतानत का नमूना बने रहने वाली दोस्त कहाँ है? शहला धीरे से मुस्कुरा दी। खैर खैर, मुझे उसकी कुछ ऐसी तलाश भी नहीं। ये नई दोस्त मुझे ज़्यादा भाई है। खुदा करे कि हमेशा तुम्हें ऐसा ही सजा बना मुस्कुराता देखूं। एकान ने उसका गाल चूम लिया। शहला की आंखें चमकने लगी। सबकी नज़रें उसके इस अनमोल रूप को सराह रही थीं। तभी दरवाज़ा खुला और फिरदौस बेगम अरीशा को लिए चली आईं। उनके चेहरे पर परेशानी रकम थी। अरीशा का चेहरा अजहद तना हुआ था। शहला के मध्यम सुरों में किए गए सलाम का भी वो जवाब ना दे पाई थी। एकान और अजरा बेगम ने एक दूसरे को बेबस नज़रों से देखा। वरदा, सानिया नज़रें चुराने लगीं। उसी लम्हे राफे और आशिर काजी साहब को लेकर वहाँ चले आए थे। पीछे इबाद और फराज थे। ख़वातीन दूर दूर हो गईं। फिरदौस बेगम ने अरीशा का बाजू पकड़कर उसे शहला के करीब बिठा दिया और उसका दुपट्टा उसके सर पर डाल दिया। सब दम बखूद थे। काजी साहब ने शहला से इजाबा कबूल करवाया। उसने सर झुकाए झुकाए कागजात पर दस्तखत कर दिए। मुबारक सलामत हुई। फिर वो अरीशा की जानिब मतवज्जा हुए।
عریشہ بی بی، آپ کو بعوض 50,000 روپے سکہ رائج الوقت میاں نافع حسن والسلجوق حسن کے نکاح میں آنا منظور ہے۔ عریشہ پتھر کے بت کی مانند ساکت بیٹھی تھی۔ ایقان اور وردہ نے پریشان نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ شہلا متعجب تھی۔ قاضی صاحب نے اپنا سوال دہرایا۔ تب اس نے کاٹدار نگاہیں اٹھا کر بے خوفی سے عباد کے پہلو میں کھڑے فراز کو دیکھا تھا۔ وہ نظریں جھکائے سینے پر بازو لپیٹے بے نیازی سے کھڑا تھا اور اپنے جوتوں کی شیپ پر غور کر رہا تھا۔ عریشہ کے سینے میں سانس اٹکنے لگی۔ بیٹی جواب دو، قاضی صاحب نرمی سے بولے۔ ہاں، وہ چٹکی۔ منظور ہے، مجھے منظور ہے۔ سب چند لمحوں کے لیے دم بخود رہ گئے تھے۔ قاضی صاحب قدرے بوکھلائے، حتیٰ کہ بے نیازی سے کھڑا فراز بھی بے طرح چونکا۔ ادھر دستخط کرو بیٹی۔ قاضی صاحب نے جیسے اس کے رویے پر غور کرتے ہوئے کاغذات آگے بڑھائے تھے، اس نے جھپٹ کر کاغذات لیے اور دھڑا دھڑ سائن کرتی چلی گئی۔ پھر وہ اٹھی اور فائل وہاں رکھ کر ڈریسنگ روم سے باہر نکل گئی۔ وہاں موجود افراد ایک دوسرے کے چہرے پر اس کے رویے کی وجہ کھوج رہے تھے۔ پھر دوست بیگم بھی چپکے سے اٹھ کر باہر نکل گئیں۔ عاشر نے بے وجہ کھنگار کر گلا صاف کیا اور گواہ کے طور پر دستخط کرنے لگا۔ عریشہ کے اصرار پر حمزہ اسے گھر چھوڑ آیا تھا۔ تھوڑی بہت بدمزگی جو چند افراد نے محسوس کی تھی، وہ کچھ ہی دیر میں ماحول کی ست رنگی اور تازگی میں کھو گئی تھی۔ سبھی نے ہاشم میاں کی بے پناہ خوشی اور مسرت کو محسوس کیا تھا اور نئے جوڑے کے لیے دعائیں کی تھیں۔ وقت رخصت شہلا کی متلاشی نظروں کا انتہا پا کر انیکا چپکے سے اس کے گلے لگتے ہوئے بولی، عمر کو فراز کے ساتھ مصروف کیا ہے، آپ بے فکر رہیں، میں اسے صبح ضرور لے کر آؤں گی۔ اس کی سرگوشی شہلا نے اور شہلا کے عین عقب میں موجود ہاشم نے بھی سنی تھی۔ انیکا کی بات پر شہلا بے اختیار ہی رو پڑی تھی۔ پھر منیزہ بیگم، عباد اور پھر ربیہ سے گلے لگ کر وہ سسکتی ہی رہی۔ ہاشم نے قدرے پیچھے ہو کر برابر کھڑے رافع کے کان میں کچھ کہا تھا۔ رافع خاموشی سے مڑ گیا تھا۔ پھر سجی ہوئی گاڑی میں بیٹھ کر شہلا زندگی کے نئے سفر پر روانہ ہو گئی۔